सरदार साहब, आप यहाँ आए हैं, मियाँ साहब से आपकी मुलाकात हुई और बड़े चर्चे हैं, क्या डिस्कशन हुई, क्या कहते हैं आप? जी, मियाँ साहब से मुलाकात हुई है और बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। मैंने जो वहाँ के हालात देखे वो बताए और बहुत से इश्यूज़ के ऊपर गुफ्तगू हुई। मगर मैं एक चीज़ की वजह से बहुत हैरान हूँ कि अभी जब मेरी मियाँ साहब से मुलाकात नहीं हुई थी तो ये कहा गया कि मैं कोई फ़ाइल लेके आया हूँ, उसमें कोई कह रहा था 21 नाम है, कोई कह रहा था 28 नाम है। वो मेरी उनसे मुलाकात हो गई और मैं उनसे कोई इजाज़त लेके आया हूँ कोई बड़े फ़ैसले की। और जिन दिनों में मेरी मुलाकात नहीं हुई थी उन दिनों में फ़ैसला भी हो गया, बड़ा फ़ैसला हो गया। किसी ने कहा कि फ़ैसला हो गया है, किसी ने कहा नहीं, इजाज़त नहीं मिली। तो मैं हैरान हूँ ऐसे जर्नलिज़म के ऊपर कि जब मेरी मुलाकात ही नहीं हुई तब ये सारी कुछ कहा गया। तो मैं अब इसमें हंसने के अलावा और क्या कह सकता हूँ कि मुझे अफसोस ये हुआ कि हकीकत के ऊपर अगर होता कुछ तो फिर तो बड़ी अच्छी बात थी, मगर हकीकत ही मेरी तो कल कायद मोहतरम से मुलाकात हुई है और आज मुलाकात हुई है। सो मैं हैरान हूँ ऐसे जर्नलिज़म पे कि जिन्होंने फ़ैसले भी करा दिए, जिन्होंने हुकूमत बना भी दी, जिन्होंने हुकूमत गिरा भी दी और मेरी तब तक मुलाकात ही थी। सरदार साहब, जो अभी पाकिस्तान की सूरत हाल है, एक डिस्कस हो रहा है इन हाउस तब्दीली के लिए, एज ए पार्टी आप क्या कहते हैं उस पर, या आपकी कोई इस हवाले से जो अच्छा हो रहा है लोग कर रहे हैं? मतलब डिस्कशन तो हर चीज़ पे होती है जी। कि अगर इन हाउस किया जाए, अगर स्पीकर साहब के खिलाफ किया जाए, चेयरमैन सेनेट के किया जाए, प्राइम मिनिस्टर के किया जाए, पंजाब किया जाए, ये चीज़ें तो डिस्कशन में रहती हैं, चलती हैं, बिकॉज ऑप्शंस डिस्कस होते हैं। मगर ये जब फैसले होंगे तो अपोजिशन की पार्टीज़ जो है ना पार्लियामेंट में जो है वो बैठ के ये फैसले करेंगी और ये चीज़ें जनरली तो डिस्कस होती हैं। अयाज साहब, कबल इस वक्त इलेक्शन देख रहे हैं 2023 या उससे पहले हो जाएंगे? हालात जो मुल्क के हैं उनके मुताबिक आपका क्या ख्याल है? देखिए, मुझे उस दिन का डर है कि जब पाकिस्तान के स्टेट बैंक के पास पैसे नहीं होंगे हमारी सिक्योरिटी के हवाले से, मुझे उस दिन का डर है। बिकॉज़ मैंने ठीक है, मैंने सियासत 1997 से की, 2002 से पार्लियामेंट में हूँ, मगर मैंने इतनी लाचार, इतनी ऐसी इनकॉम्पिटेंट, ऐसी करप्ट हुकूमत मैंने सारी ज़िंदगी में नहीं देखी। और कई दफ़ा तो हमें ये लगता है कि हुकूमत है ही नहीं और हुकूमत जो है बैसाखियों के ऊपर चल रही है और वो बैसाखियों को ऐसे पकड़ के बैठे हैं जिस तरह की उनकी टांगें होती हैं, और बल्कि टांगों में ही बैसाखियों की टांगों में बैठे हुए हैं। और मतलब डिसीजन मेकिंग नहीं है, अगर डिसीजन किया तो इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, सिवाय एक चीज़ के। हमारी तो दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के हालात ठीक करे, मुश्किलात से निकाले। सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं अफ़गानिस्तान में, जो सिचुएशन नई क्रिएट हुई है, हिंदुस्तान के साथ ये चलते रहेंगे। ग्लोबली जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है, तो पाकिस्तान को तो सिक्योर होने की ज़रूरत है। और अगर फाइनेंशियली हम बैठ गए और हमारे पास पैसे ना दिए अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को स्ट्रेंथन करने की और उनकी ऑपरेशंस के लिए, तो फिर मुश्किल हो जाएगी। सरदार साहब, जैसे अभी आपने कहा झूठे केसेस के बारे में, तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा का भी कहना है कि, और आपकी पार्टी का भी कहना है कि उनके खिलाफ झूठे केसेस बनाए गए। तो क्या आप समझते हैं कि अगर ये इंसाफ मिलेगा तो नवाज शरीफ साहब भी बरी होके दोबारा एक्टिव पॉलिटिक्स में आ सकते हैं? तो देखें, नवाज़ शरीफ साहब तो एक्टिव पॉलिटिक्स में हैं यहाँ से, अल्हम्दुलिल्लाह। वो हमारे कायद हैं और हमारी पार्टी के वही लीडर हैं, और बाकी हम सब इंक्लूडिंग शहबाज शरीफ साहब, हम उन्हीं के साथ मुंसलिक हैं और हमारी जमात भी उनके साथ मुंसलिक है। और मुझे यकीन है कि अगर एक ऑनरेबल जज ने, पता नहीं उनको ऑनरेबल कहना चाहिए या नहीं कहना, ये तो वक्त बताएगा और अल्लाह ताला भी उसका हिसाब लेंगे, मगर अगर उन्होंने कोई ज़्यादती की है उनके साथ तो उसका अजाला होना बहुत ज़रूरी है उसका, और जुडिशरी की साख को रिस्टोर करना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मैं उम्मीद रखता हूँ कि
کہ جو اب آنریبل ججز بیٹھے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ فیصلہ کریں گے جس میں پاکستان کی جوڈیشری کی عزت بحال ہو، پاکستان میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی بحال ہو. اور نواز شریف صاحب کو انصاف ضرور ملے گا جب نواز شریف صاحب نے اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اپنی ساری چیزیں ڈال دی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نظام بن رہا ہے کہ ایک آ گئی ویڈیو، پھر دوسری آ گئی، پھر آڈیو آ گئی، 3 آ گئی. یہ تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. ہمارے پاس کوئی سیکیورٹی ایجنسیز نہیں ہے یا ہمارے پاس کوئی ایسی ایجنسی نہیں ہے جس میں سے کہ ہم یہ چیزیں اکٹھی کر سکیں ہماری پارٹی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے وہ بھی جب بہت زیادتی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کا نظام بھی جو ہے وہ حرکت میں آ جاتا ہے. بہت شکریہ. ایسی انکمپیٹنٹ، ایسی کرپٹ حکومت میں نے ساری زندگی میں نہیں دیکھی. اور کئی دفعہ تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ حکومت ہے ہی نہیں، اور حکومت جو ہے بیساکھیوں کے اوپر چل رہی ہے، اور وہ بیساکھیوں کو ایسے پکڑ کے بیٹھے ہیں جس طرح کہ ان کی ٹانگیں ہوتی ہیں، اور بلکہ ٹانگوں میں ہی بیساکھیوں کی ٹانگوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور مطلب ڈیسیجن میکنگ نہیں ہے. اگر ڈیسیجن کیا تو امپلیمنٹیشن نہیں ہے، سوائے ایک چیز کے کہ مسلم لیگ نون کے لوگوں کو وکٹمائز کرنے کے، مسلم لیگ نون کے لوگوں کو نیب کے ذریعے، باقی اینٹی کرپشن کے ذریعے اور FIA کے ذریعے پریشان کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جو کام ان کو کرنا چاہیے تھا وہ تو کر نہیں سکے. اور جو بھی فیصلے آئے ہیں ابھی تک جس میں اعلیٰ عدلیہ نے فیصلے دیے ہیں، جو بیلوں میں جو کامنٹس کیے ہیں یا جو کچھ لکھا ہوا ہے، سب کے کیسز میں وہ شرمناک ہے اس حکومت کے لیے اور احتساب کے ادارے کے لیے. اور یہ انفارچونیٹ ہے کہ جو کام کرنا تھا وہ کر نہیں سکے. جو الزام لگائے تھے وہ بھی سامنے پبلک کے آ چکے ہیں. اور جو یہ ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں، یہ ایک اتنی بڑی چیز ہے کہ جو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ ہے ان کے اوپر اگر حرف آنا شروع ہو جائے تو یہ بہت ہی تکلیف دہ چیز ہے. اگر ہمیں انصاف نہیں ملے گا تو پھر اس ملک میں کون سیکیور ہے؟ جو اعلیٰ عدلیہ ہوتی ہے اس کے لیے تو سب کے لیے فیصلہ کرنا ایک جیسا ہوتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ جب یہ ذمہ داری ڈالتے ہیں تو یہ ذمہ داری ڈلتی ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے حضور بھی جا کے دینا ہے کہ میں نے انصاف کیا، میں نے غلط چیز کوئی نہیں کی. اور اگر وہاں بیٹھ کے ایسے فیصلے ہو رہے ہیں، اب میرا خیال ہے کہ اب ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش بھی ہو جائیں گے، کیونکہ ان کو بھی عدلیہ کا احترام کرنا چاہیے، ان کو اپنی عزت بھی بتانی چاہیے اور ہماری جوڈیشری کی بھی عزت بچانی چاہیے. اگر ایک شخص کی وجہ سے بدنامی ہو رہی ہے ہماری عدلیہ کی تو وہ قابل قبول نہیں ہونی چاہیے کسی کو بھی، اور ان کو چاہیے آگے کریں. اور مجھے اب یقین ہے کہ کچھ جو چینلز وغیرہ ہیں جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جعلی جو آڈیو ہے ثاقب نثار صاحب کی، وہ انٹرنیشنلی میرا خیال ہے چیلنج کریں گے. ان کو جب کریں گے تو پھر پتہ چل جائے گا کہ نورانی صاحب ٹھیک ہیں یا وہ لوگ ٹھیک ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا ایک فیبریکیٹڈ یہ سارا ایشو ہے. تو یہ پاکستان کے لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے. اور جو احتساب کا نعرہ تھا تو سب سے زیادہ میں کہتا ہوں جب یہ جائیں گے تو خان صاحب کو جگہ نہیں ملے گی اور ان کی کیبنٹ کو جگہ نہیں ملے گی، اس لیے کہ جتنی کرپٹ یہ گورنمنٹ ہے، کسی شہری سے جا کے پوچھ لیں کہ کرپشن کا حال کیا ہے. اور یہ آپ سے بھی پتہ باہر بیٹھ کے ہمارے جو دوست باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ ابھی بھی ایک ڈفرینٹ فریم آف مائنڈ میں ہیں، مگر ان کے جو عزیز و اقارب بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان میں ان سے پوچھیں کہ حالات کیا ہیں. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.